बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे बारखान वाक़े की, जिसमें मुख्फी खातून 5 बच्चों समेत बासियाब हो गई है। खानदान के सरबराह खान मोहम्मद मरी भी पहली मरतबा मीडिया के सामने आ गए। कहा, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान का मैं मुलाजिम था, उनकी निजी जेल से फरार हुआ। अब्दुर्रहमान खेतरान की 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 3 निजी जेलें हैं, जिनमें बच्चे, खवातीन और बुजुर्ग कैद हैं। खान मोहम्मद मरी ने यह भी बताया कि 2 लाशें उनके बेटों की हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक कुएं से मिलने वाली लाश किसी और लड़की की है। लड़की को ज्यादती के बाद कत्ल किए जाने का इंकशाफ हुआ है। बाजियाब खानदान डीआईजी योब के हवाले कर दिया गया, जिसे आज कोयटा पहुंचाया जाएगा। उधर बारखान वाक़े के खिलाफ एहतजाज तीसरे रोज भी जारी है। सरदार अब्दुर्रहमान का मुलाजिम था, मेरा फैमिली सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान का मुलाजिम था। मुझे तो सरदार अब्दुर्रहमान ब्लैकमेल किया था। इनाम शाह, उसका बेटा इनाम शाह के ऊपर कई करोड़ों का केस बनाया। झूठा केस के लिए मुझे ब्लैकमेल किया कि गवाही देना, अगर गवाही नहीं दिया तो आपका भी ज़िंदगी तबाह होगा, आपका फैमिली का भी ज़िंदगी तबाह होगा। मुझे कुछ दिन जेल में रखा था। इतना सख्ती नहीं था कि उसका आसरा था कि इनाम शाह के खिलाफ गवाही देगा, तो वो हालत नॉर्मल था। मैं रातों रात निकल करके भाग गया था। 4 दीवारी के गेट में चौकीदार था। मैं एक वाशरूम के ऊपर छलांग मारा था। दूसरे दीवार में मैं निजी जेल से भाग गया था। दूसरा मेरा फैमिली सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की निजी जेल में अभी तक बंद है, और बलोच लोग बंद है, और बुगटी लोग उसके निजी जेल में बंद है, और पठान लोग उसकी निजी जेल में बंद है। अब आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की रहनुमा परवेज खटक ने कहा कि इंपोर्टेड हुकूमत इलेक्शन करवाना चाहती है, न मुल्क ठीक कर सकती है। ये अवाम में जाने के काबिल नहीं है, सिर्फ अपने केसेस खत्म करवाने आए थे। पीडीएम हुकूमत ने मुल्क और मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। असद कैसर ने मुतालबा किया कि सुप्रीम कोर्ट सूबों में नहीं पूरे मुल्क में इलेक्शन का ऐलान करे। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि असद कैसर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उनका भी बयान सामने आया। उसके अलावा परवेज खटक का ये कहना है कि इंपोर्टेड हुकूमत इलेक्शन करवाना चाहती है, ना मुल्क ठीक कर सकती है। यह अवाम में जाने के काबिल नहीं है, सिर्फ अपने केसेस खत्म करवाने आए थे। ये सिर्फ आए हैं अपना वोट पास करने के लिए। इन्होंने कहा था हम कानून साजी करेंगे, सबको पता है किस लिए आए थे। इन्होंने कानून पास किया और एहतसाब को खत्म कर दी, अपने सारे केसेस खत्म कर दी। अपने जो चोरी के इल्जाम थे या केसेस थे वो सब बरी हो गए, अदालतों से बरी हो गए। तो ये आए इसलिए थे, ये इसलिए नहीं आए थे कि पाकिस्तान के लिए काम करें। अगर पाकिस्तान के लिए काम करना होता तो 35 साल का नतीजा हमारे सामने। ये आए थे अपना एहतसाब खत्म करने के लिए, ये कामयाब हो गए और मुल्क को डबो दिए। उधर तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का दूसरा रोज कारकुन आज पेशावर में गिरफ्तारियां देंगे। पीटीआई कारकुन थाना गुलबहार के सामने जमा है। कैदियों की गाड़ी भी थाने के बाहर पहुंचा दी गई है। पीटीआई रहनुमा और कारकुन गिरफ्तारी पेश करने थाने के लिए रवाना हो गए। काफिले की क़यादत परवेज खटक कर रहे हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे शाहिद खान से। जी शाहिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, जेल भरो तहरीक का आज दूसरा रोज़ है और पेशावर में आज जो है जेल भरो तहरीक का जो है वो आगाज़ कर दिया गया है। अब से थोड़ी देर कबल जो है वो पीटीआई के जो सूबाई सदर है परवेज़ खटक, उसकी क़यादत में बहुत जो मेन काफ़िला है वो रवाना हुआ है वहाँ उस जगह से जहाँ पर कन्वेंशन था। तो वो थाना गुलबहार के सामने पहुंचेंगे और थाना गुलबहार के सामने से फिर वो थाना हशनगरी आएंगे और यहाँ से जो है अपनी तहरीक का आगाज़ करेंगे। इस वक्त मैं जो थाना हशनगरी के सामने मौजूद हूँ, देखा सकते मेरे बैग पे आप देख भी सकते हैं कि पीटीआई की बहुत बड़ी कारकुनान की जो बहुत बड़ी तादाद है वो यहाँ पर जमा है। पहला काफ़िला जो है वो पहुँच गया है, जिसकी क़यादत जो है वो साबिक़ सूबाई वज़रा तैमूर सलीम जगड़ा और कामरान बगश कर रहे हैं। और अभी तक वो कारकुनान जो है यहाँ पर इंतज़ार करेंगे परवेज़ खटक का। परवेज़ खटक जो है मेन काफ़िले के साथ वो थाना गुलबहार से थाना हशनगरी जो है वो पहुंचेंगे और यहाँ से जो है अपनी तहरीक का आगाज़ करेंगे। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो कारकुनान यहाँ पर भी पुरजोश है और जो वहाँ से जो आ रहे हैं वो भी काफ़ी पुरजोश दिखाई दे रहे हैं। और उनसे जो हमारी बात हुई है तो उनका ये कहना है कि तब तक जो है ये यहाँ पर बैठे रहेंगे जब तक इन तमाम वर्कर को जो है गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। और ये गिरफ्तारी का अमल जो है या जेल पर तहरीक। बहुत शुक्रिया आपका। तहरीक इंसाफ ने जेलों के बाहर एहतजाजी कैंप की कॉल दे दी है। रहनुमा पीटीआई फवाद चौधरी ने कहा कि जिन जेलों में पार्टी कायदीन और कारकुनों को ले जाया जाएगा उन जेलों के बाहर एहतजाजी कैंप लगेंगे। लाहौर से 214 कारकुन गिरफ्तार हुए, सिर्फ 81 की गिरफ्तारी जाहिर की जा रही है। बाकी गिरफ्तार कारकुनों से मुतालिक नहीं बताया जा रहा।
लाहौर ने जेल भरो तहरीक का हक अदा कर दिया। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद की गुफ्तगू, कहा आले शरीफ, सरदारी, फजलुर रहमान के अलावा सब पाकिस्तान के लिए परेशान है। इक़्तिदार के भूखों का जुमा बाजार लगा है। कौम को सिर्फ अदलिया से ही तवक्को है, बाकी सबसे मायूसी है। अदलिया ही मुल्क को बहरान से निकालेगी और चोरों को आईनी शिकंजे में लाएगी। शेख रशीद ने आइंदा 72 घंटे मुल्क की सियासत के लिए अहम करार दिए। अब आपको बताएं कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात में ताखीर के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के अज़ख़ुद नोटिस की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। नोटिस में 3 सवालात का जायजा लिया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे जहांज़ेब अब्बासी से। जहांज़ेब, कौन कौन से ये 3 सवालात हैं? जी अवैस, अहम मामला है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अज़ख़ुद नोटिस लिया गया है। जो बुनियादी अहम सवाल ये है कि इस वक्त पंजाब और केपी में इंतखाबात के इनकाद के लिए जो तारीख देना है, ये डेट देने का इख्तियार किसको हासिल है। दूसरा अहम सवाल ये है कि इंतखाबात के इनकाद में वफाक और सूबों के ऊपर क्या आईनी जिम्मेदारियाँ अदा होगा, उनके ऊपर आती हैं कि कौन कौन सी अहम जिम्मेदारियाँ उन्होंने अदा करनी हैं। तो अब इस अहम मामले के ऊपर 2 बजे समाअत होने जा रही है। जी बहुत शुक्रिया जहांज़ेब आपका। पंजाब असम्बली के इंतखाबात में इल्तवा का केस लाहौर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से जवाब मुस्तरद कर दिया। तफसीली जवाब जमा करवाने का हुक्म दिया। इलेक्शन कमीशन का अदालती हुक्म पर अमल दरामद न करना तौहीन अदालत है। अदालती हुक्म नज़रअंदाज करने पर इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। दरख्वास्त गुजार के वकील ने इस्तदा की केस की मज़ीद समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई। तहरीक इंसाफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कराची के ज़िमनी इंतखाबात मुअत्तल करने के लिए खत लिखा है। पीटीआई का कहना है कि इलेक्शन कमीशन लाहौर हाईकोर्ट के फैसले के तनाजुर में फैसला मुअत्तल करे। मज़ीद तफसीलात जाने के अपने नुमाइंदे खुर्शीद रहमानी से भी। खुर्शीद, बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को जो ये खत लिखा गया है, इस खत के मंदरजात क्या है और उसमें मुतालबा क्या किया गया है? जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची ने जो चीफ इलेक्शन कमीशन ने जो खत लिखा है, इस खत के अंदर जो ये इनकी तरफ से मुतालबा ये किया गया है कि जो कराची में ज़िमनी इंतखाबात होने हैं वो मुअत्तल किए जाएं। इलेक्शन कमीशन लाहौर हाईकोर्ट के फैसले के तनाजुर में फैसला मुअत्तल करे। इससे कबल एमक्यूएम पाकिस्तान भी ज़िमनी इलेक्शन में कागजात नामजदगी वापस ले चुकी है। जी बहुत शुक्रिया खुर्शीद रहमानी आपका। वेलकम बैक। पाकिस्तान ने दोस्ती का हक अदा कर दिया। तुर्किया में ज़लज़ले के बाद पाकिस्तानी फलाही तंजीमों ने दुखी इंसानियत की दिल खोल कर मदद की। जहां दीगर तंजीमें अपनी मदद आप के तहत तुर्किया पहुंची, वहीं जमात इस्लामी के रज़ाकार भी ज़लज़ले से तबाह हाल इलाके में खिदमत खल्क़ के जज्बे से सरशार होकर रेस्क्यू कामों में हिस्सा लेते रहे। मुतासरीन भी इस जज्बा खैर सगाली के अमल को फरामोश नहीं कर पाए। न्यूज़ ने आज स्टूडियोज़ में मदऊ किया है ऐसे ही मेहमान को जो तुर्किया में इमदादी सरगर्मियों में शरीक हुए। जमात इस्लामी यूथ विंग के सदर जिब्रान बट हमारे साथ मौजूद हैं। जिब्रान, बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें वक्त दिया। बताइएगा कि तुर्किया ने जिस तरह पाकिस्तानियों को कभी भी किसी आफत में तनहा नहीं छोड़ा, अब पाकिस्तान ने भी हक अदा किया है। आपने अपने रज़ाकारों के हमरा, वॉलंटियर्स के हमरा तुर्किया के मुतासरा इलाकों का दौरा किया, कहाँ कहाँ गए, किन किन मुश्किलात को देखा, कैसे कैसे हेल्प किया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया वैस भाई, आपने मौका दिया कि जो फ़र्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है वो हम नाज़रीन के साथ आपके ज़रिए शेयर कर सकें। और हकीकत ये है कि हमें अंदाज़ा था यहाँ से जाने से पहले कि बहुत तबाही हुई है, बहुत बिल्डिंग्स जो हैं वो मस्मार हुई हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि वहाँ जाने से पहले तक उसकी जो रियल सिचुएशन है उसका अंदाज़ा लगाना मुमकिन नहीं है। हमारी 47 रुकनी टीम अल खिदमत फाउंडेशन के रज़ाकारों की, जमात इस्लामी यूथ के लोगों की, वो 10 फरवरी को अदना शहर एयरपोर्ट पहुंची और वहां से जो सबसे तबाह हाल इलाका है अदियामान का और हताया का, पहले 4-5 रोज़ हमारी टीम अदियामान के शहर में रही और सिर्फ अदियामान के शहर के अंदर 25,000 लोग मलबे के नीचे दबे हुए थे, 25,000 लोग, और एक बिल्कुल क़यामत का मंज़र था। और लोग अपने मस्मार शुदा बिल्डिंगों के सामने, इमारात के सामने कई रोज़ से बिल्कुल पत्थर के बनकर बैठे थे कि उनके प्यारे इस मलबे तले दबे हुए हैं। और उस सारी सर्च एंड रेस्क्यू मिशन के अंदर हमारे जमात इस्लामी यूथ और अल खिदमत के रज़ाकारों ने पार्टिसिपेट किया। हम यहाँ से स्ट्रेचर्स लेकर गए थे, हम यहाँ से माइनिंग इक्विपमेंट लेकर गए थे। वहाँ पर हमने जो मलबे तले दबे लोग थे उनको उस इक्विपमेंट के ज़रिए डिटेक्ट किया, किसी की हार्ट बीट के ज़रिए। वहाँ पर 3 लोग
اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت سے ہم زندہ نکالنے کے جو آپریشن تھے اس میں ہم نے کنٹریبیوٹ کیا. جبران صاحب سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے آپ کے پاس بہت زیادہ کانٹینٹ ہے, لیکن لوگوں کے لیے معلومات کے لیے کہ جب ملبے کے نیچے زندہ لوگ ہوں اور آپ ہیوی مشینری بھی استعمال نہ کر پاتے ہوں تو کیا میتھڈ یوز کیا جاتا ہے؟ جی اس کے لیے مائننگ ایکوپمنٹ استعمال ہوتا ہے, ایک لمبی سٹک کے ذریعے اس پہ کیمرہ اور بہت ہائی کوالٹی کے مائکرو فونز لگے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کیمرے کے ذریعے چونکہ انسانی جسم اس کے اندر انٹر نہیں ہو سکتا تو ایک بالکل چند سینٹی میٹرز کا ایک کیمرہ آپ اس سٹک کے ذریعے آگے بھیجتے ہیں اور اس کو آپ اپنے آپریٹ کرتے ہوئے موو کر سکتے ہیں. اس سے آپ کو کوئی ڈیڈ باڈی ہو یا زندہ حالت میں کوئی شخص ہو تو آپ 15 فٹ 12 فٹ جتنی اس کی رینج ہو وہاں تک آپ کیمرے سے آپریٹ کرتے ہوئے, اس میں لائٹ میں چونکہ ہم نے رات میں ہم نے آپریشنز کیے تو لائٹ اس میں لگی ہوتی ہے اور 10 میٹر تک 30 فٹ تک اس کے آس پاس جو ہارٹ بیٹ کا ساؤنڈ ہے اسے بھی وہ ڈیٹیکٹ کر کے آپ ہیڈ فونز پر سن سکتے ہیں. اور اس میں ترکی کی جتنی مشینری, وہاں پہ ہر بلڈنگ کے اوپر کرینز لگی ہوئی تھیں اور بڑی بڑی مشینری تھی, وہ بہت تعاون کرتے تھے ایک زندگی کو بچانے کے لیے. جب ہم انہیں یہ کہتے تھے کہ سارا علاقہ خاموشی اختیار کرے, سارے کی ساری جو عوام تھی وہ زمین پر بیٹھ جاتی تھی, ساری کی ساری 100-125 مشینری اس کو بند کر دیا جاتا تھا کہ شاید کوئی زندگی کے اگر آثار مل رہے ہیں تو اس ایک زندگی کو بچایا جا سکے. تو اس ایکوپمنٹ کے ساتھ پھر ہم اس کے علاوہ اسٹریچرز لے کر گئے تھے, باڈی بیگز لے کر گئے تھے. ہم نے وہاں پر لوگوں کے جنازے, ظاہر ہے کہ جن کے باڈیز 3 پیسز میں نکل رہی تھیں, ان کو ہم نے باڈی بیگز کے اندر, پھر وہ سارا ایک پروسیجر, فیملیز کا جو وہاں پر حال تھا وہ ظاہر ہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تو وہ اس کو بہت اپریشیٹ بھی کر رہے تھے کہ آپ ہزاروں مائلز کا سفر کر کے ہمارے لیے یہاں آئے ہیں اور ہمارے لیے یہ ایفرٹ کر رہے ہیں. تو جماعت اسلامی اور الخدمت کے رضاکاروں نے دن اور رات وہاں 11 روز کے, اب ہماری ایک ڈاکٹرز کی ٹیم ان کے فالو اپ میں, کیونکہ وہاں پہ بیماریاں پھیل رہی ہیں, لوگ وہاں -17 وہاں پہ ٹیمپریچر ہے, -17, اور لوگوں کے گھر یہاں تو گر گئے ہیں, جو نہیں گرے وہ بہت خستہ حال ہے, اس میں وہ رہ نہیں سکتے کیونکہ آفٹر شاکس آ رہے ہیں 5.8 5.6 اس سختی کے وہاں پر جو ہے وہ زلزلے کے جھٹکے ابھی تک آ رہے ہیں. ایون ہماری اپنی ٹیم, انہوں نے وہاں کا جو گورنر ہاؤس ہے اس کے اندر ہمیں ابتدائی چونکہ ایکوپمنٹ نہیں تھا, بندوبست نہیں تھا, اور ہم وہاں پر 4 روز تک جب زلزلہ آتا تھا پھر ہم فوراً سارے لوگ جو رضاکار تھے وہاں سے اس بلڈنگ کو ایویکویٹ کیا جاتا تھا. تو ایک بہت سخت ٹیمپریچر کی بھی کنڈیشن اور ایک بہت شدید لوگوں کا ٹراما بھی وہاں پر, کہ جن کے ظاہر ہے اگر وہ کہیں جانا بھی چاہیں تو جس کا باپ, بیٹا, ماں, بہن اس ملبے تلے دبی ہوئے, وہ انہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتے. تو وہ جن کے پاس گاڑی ہیں اس گاڑی میں سامان رکھ کر اپنے دن رات گزار رہے ہیں, جن کے پاس گاڑی نہیں ہے اب ان کے لیے خدمت نے بھی, ہم نے بھی کچھ ٹینٹس کا بندوبست کیا. ٹرکش گورنمنٹ, ان کا جو ادارہ ہے آفاد, جس طرح ہمارا یہاں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ایک ادارہ ہے, تو ترکش گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے آفاد, وہ وہاں پر بہت ایفرٹس کر رہا ہے. انہوں نے اب وہاں پر کیمپس پہنچائے ہیں, لوگوں کو اس کے اندر منتقل کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ وہ سارے وہاں کے حالات ہیں جو ہم نے آنکھوں سے دیکھے اور وہاں پر میکسیمم ہم نے کنٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کی. اچھا جبران صاحب یہ بتائیے گا کہ جو لوگ وہاں پر زندہ بچ گئے ہیں ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے آپ لوگوں نے وہاں پر کیا جو معاملات تھے اس پہ مدد کی, وہاں پر ٹرکش گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ جی جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بہت ہیوی مشینری بہت تیزی سے کام کر رہی ہے اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم فوری طور پر, لیکن چونکہ ابتدائی دنوں میں ہم گئے تھے وہاں پر زندگی کے آثار اور چانسز زیادہ تھے, تو اس لیے وہ مشینز کو جیسے ہی کوئی تھوڑا سا احتیاط سے اس کو ڈگ آؤٹ کرتے ہوئے وہ پھر رک جاتے تھے کہ یہاں ہمیں لگتا ہے کہ کوئی باڈی ہے یا کوئی زندہ ہو سکتا ہے. تو اب چونکہ ایک بڑے پیمانے پہ اب یہی توقع ہے کہ لوگوں کا بچنا مشکل ہے, تو یہ کام اور تیزی سے انہوں نے آگے بڑھایا ہے اور ہر بلڈنگ کے اوپر مشینری لگی ہوئی ہے. بہت تیزی کے ساتھ وہاں پر لوگوں نے, ہاں جو ہم نے پہلے بھی وہاں پر اپیل کی کہ کھانے کا تو وہاں پہ کوئی ایسا, لوگوں نے پرائیویٹلی بھی اور گورنمنٹ نے بھی وہاں کھانا پینا لوگوں کو پہنچایا ہے. لیکن -17 -18 اس سردی کی شدت میں لوگ سڑکوں پر ہیں, تو جتنا آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں کیمپس کی صورت میں, جو ٹینٹس ہوتے ہیں ونٹر ٹینٹس جو سردی کو بھی روکتے ہیں, اور جو بیگز ہوتے ہیں سلیپنگ بیگز, اس مد میں آپ جتنا ڈونیٹ کر سکیں, میڈیسنز کی مد میں جتنا ڈونیٹ کر سکیں, الخدمت فاؤنڈیشن یا جس کے بھی ذریعے آپ کرنا چاہیں, آپ وہاں پر
کیمپس کی امداد ضرور پہنچائیں. وہاں پہ جو ٹرکش گورنمنٹ نے بھی اب ٹینٹ سٹیز بنانا شروع کر دی تھی کہ وہاں پر 200 300 ٹینٹس کی چھوٹی چھوٹی شہر آباد کرنا شروع ہوئے تاکہ وہ لوگوں کو وہاں سے کوئی چھت دے سکیں. وہ اپنے گھروں کے مسمار شدہ گھروں کے سامنے بیٹھے ہوئے تو انہیں کوئی چھت فوری طور پہ فراہم. اور ہمیں یہ محسوس ہوا کہ ٹرکش گورنمنٹ بہت کنسرنڈ ہے. ان کی پوری فوج, ہماری پاکستانی فوج کے بھی دستے وہاں گئے ہوئے تھے, وہاں کی اپنی ٹرکش فوج, وہاں کے سارے پرائیویٹ اور گورنمنٹ کے ادارے وہ بہت تیزی سے اس ریہیبلیٹیشن کے کام کو آگے بڑھا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جس چیز پر کام کیا, لوگوں کی جو سائیکولوجیکل ایک ٹراما ہے, ہم نے لوگوں سے انٹریکٹ کیا, انہیں اپنا کندھا پیش کیا, اپنا شولڈر پیش کیا ٹو کرائی آن, وہ اپنا ایک غبار نکال سکیں اور آگے بڑھ سکیں, اگلی آئندہ آنے والی زندگی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں. تو اس پہ بھی ہم نے کوشش کی کہ ہم ڈاکٹرز کی ٹیم لے کر گئے تھے, پیرامیڈکس کی ٹیم لے کر گئے تھے. تو ہم نے کوشش کی کہ ہم لوگوں کو ذہنی طور پر بھی اس صدمے سے نکالنے کی ایفرٹ کریں. اچھا جبران صاحب, جیسا کہ آپ نے کہا کہ لوگوں سے پاکستان کی اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ مختلف جو چیزیں ہیں, امدادی اشیاء ہیں, ٹینٹس ہیں, کھانے پینے کا سامان ہے, بیگز ہیں, اگر وہ الخدمت فاؤنڈیشن تک پہنچانا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہوگا؟ جی, الخدمت فاؤنڈیشن کی ویب سائٹ بھی موجود ہے, الخدمت فاؤنڈیشن کے بینک اکاؤنٹس بھی موجود ہیں. ہم یہاں سے تقریباً, چونکہ ہمیں بالکل آخری ٹائم پر ٹرکش گورنمنٹ نے کہا کہ جی آپ فلاں جہاز پہ, اور 3-4 گھنٹوں کے نوٹس پہ ہم 47 رکنی ٹیم لے کر گئے. تو اب ہماری ٹیمز بعد میں پیچھے سے فالو اپ میں جا رہی ہیں. اب سہولت ہے, آسانی ہے. ہم تقریباً کوئی 1 کروڑ کا امدادی سامان لے کر وہاں پہنچے تھے. اور اب چونکہ آپ کے سامنے الخدمت فاؤنڈیشن سیلاب ہو یا کوئی بھی پاکستان کے اندر بھی آفت آئے تو سارے بیرون ملک یا اندرون ملک کے ادارے یہ اعتراف کرتے ہیں کہ الخدمت فاؤنڈیشن سب سے بڑھ کے ایفیشینٹلی کام کرتی ہے, کیونکہ جماعت اسلامی کے رضاکار جو ہیں وہ ہر گلی کی سطح پر موجود ہوتے ہیں. اسی طرح ترکی کے اندر چونکہ ہمارے بین الاقوامی رابطے ہیں تو ایک پورا سسٹم موجود ہے جس کے ذریعے آپ جو بھی فنڈز دیں گے آپ اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کریں, اس کی انڈورسمنٹ بھیج دیں, اور یا آپ ویب سائٹ پر رابطہ کر لیں. میں نمبر بھی آپ سے شیئر کر دیتا ہوں, وہ آپ بعد میں آن ایئر کر دیں. اس پر آپ رابطہ کر کے امدادی رقم یا امدادی سامان, بالخصوص میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ جس چیز کی وہاں ضرورت ہے, جو ہم نے وٹنس کیا وہ سلیپنگ بیگز ہیں, وہ ونٹر کے ٹینٹس ہیں, اور اس بلینکٹس ہو سکتے ہیں اس مد میں یا رقم کی صورت میں, کیونکہ یہ چیزیں وہاں سے پرچیز کرنا آسان ہے, یہاں سے لے کر جانا اور کیری کرنا ہمارے لیے بھی بہت مشکل ہوئی تھی. تو جس بھی صورت میں اس مد میں آپ ضرور ڈونیٹ کریں. اچھا جبران صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ نے وہاں پر تباہی کا سکیل دیکھا ہے اور جو ٹرکش گورنمنٹ کی جو انوالومنٹ ہے, جو ان کے ریسورسز ہیں جو بہرحال پاکستان سے زیادہ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک یہاں پر دوبارہ سے زندگی واپس لوٹ سکے گی؟ جی دیکھیے, جو سکیل ہے اس کا تو کہنا ابھی سرٹنلی کہنا بہت مشکل ہے, لیکن میرے خیال میں اب یہ بات ہزاروں میں نہیں ہے. جو لوگ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں ان کی تعداد ہے, اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہزاروں بلڈنگز جو ہیں وہ گر گئی ہیں. لیکن جس طرح سے ٹرکش گورنمنٹ اور طیب اردغان جو ان کے پریزیڈنٹ ہے, ٹرکش پریزیڈنٹ ہے, انہوں نے بھی اس بات کا اعلان کیا ہے کہ ہم 6 ماہ کے اندر ان ساری بلڈنگز کو دوبارہ بنانے کی کوشش کریں گے. اور جس طرح ان کی ول ہے, مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ آنے والے 6-8 مہینوں کے اندر بلڈنگز کی حد تک تو وہاں چیزوں کو ریہیبلیٹیٹ کر دیں گے. لیکن جو ایک سائیکولوجیکل ٹراما ہے اس سے نکالنے کے لیے بہرحال ترکی کے جو لوگ ہیں, ہم نے یہ محسوس کیا ہے, وہ بڑے غیرت مند لوگ ہیں, بڑے یعنی ایک دوسرے کی سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں. یہاں تک کہ یعنی اپنی خواتین کا انہوں نے اتنا زیادہ, اس حالت میں کہ ایک جگہ پر ہم ایک بلڈنگ میں ان کو باڈیز کو نکال رہے تھے, کرش ہوئی تھی باڈی, اور 3 ٹکڑوں میں ایک خاتون کی باڈی نکل رہی تھی. اس کے باوجود انہوں نے اس حالت میں بھی وہاں پہ آگے کمبل لگا کر انہوں نے یہ گوارا نہیں کیا کہ ہماری اس حالت میں بھی ہماری عورتوں کو کوئی مرد دیکھیں یا ان پر نظر پڑے. تو اس حد تک وہ غیرت مند قوم ہے, وہ پوری ایفرٹ کر رہی ہے, اور 120 سے زیادہ ملکوں کی ٹیمیں وہاں پر ان کی ہیلپ کے لیے پہنچی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ اس سال کے اندر ہی جو بلڈنگز کا نقصان ہے وہ اسے دوبارہ ری بلڈ کر پائیں گے. لیکن ظاہر ہے کہ جو ایک سائیکولوجیکل ٹراما ہے اس سے نکلتے ہوئے شاید کئیوں کو دہائیاں لگ جائیں, اور کئی شاید ساری زندگی اس سے نہ نکل سکیں. بہت بہت شکریہ جبران, ہمیں آپ پر فخر ہے, ہمیں الخدمت فاؤنڈیشن جماعت اسلامی کی کوششوں کے اوپر فخر ہے, جس طرح سے انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا, مشکل کی اس گھڑی میں ترکیہ تک امداد پہنچائی, اور یہ سلسلہ رکا نہیں ہے, یہ سلسلہ کنٹینیوسلی جاری ہے.
पाकिस्तान सुपर लीग में मुल्तान सुल्तान ने कराची की 103 रन से हरा दिया। आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर जल्बी का मैच होगा। शान और रिजवान की शानदार शराकत में 85 रन की ओपनिंग स्टैंड ने सुल्तान की पोजीशन मुस्तहकम बना दी। शान मसूद ने 51 रन बनाए। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने 110 रन की यादगार इनिंग्स खेली। मुल्क के मैदानी इलाकों में दर्जा हरारत बढ़ने लगा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहा। मुल्क के बेशतर इलाकों में पारा बुलंद होने लगा है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे के दौरान भी मौसम के खुश्क रहने की पेशगोई की है। ताहम पहाड़ी इलाकों में रात और सुबह के औकात में मौसम सर्द रहेगा। इसके साथ ही 12 बजे के बुलेटिन में इतना ही। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यू न्यूज़।